यूनाइटेड नेशन दुनिया का सबसे नाकाम और बेबस इदारा बन चुका है। 1945 में यूनाइटेड नेशन को बनाया गया था, जिसको उर्दू में अक़वाम मुत्तहिदा कहा जाता है। और इस आलमी इदारा के क़याम का मकसद ये था कि दुनिया में कहीं भी कोई जंग होगी, कहीं भी कोई लड़ाई होगी तो यूनाइटेड नेशन उसको रोकेगा। यूनाइटेड नेशन दुनिया के दो मुल्कों के दरमियान कोई झगड़ा होगा तो सुलह समझौता कराएगा। अगर कोई ताकतवर मुल्क किसी गरीब मुल्क पर हमला करेगा, किसी कमज़ोर को कोई ताकतवर सताएगा, तो यूनाइटेड नेशन को वहाँ पर अपना किरदार निभाना होगा, क्योंकि यूनाइटेड नेशन का क़याम 1945 में अमल में आया था, सेकंड वर्ल्ड वार के बाद। और मकसद यही था कि दुनिया लगातार 2 जंगें झेल चुकी है, अब कोई तीसरी जंग ना हो, दुनिया में कोई और इस तरह की लड़ाई ना हो, इसलिए यूनाइटेड नेशन को एक अहम किरदार अदा करने के लिए बनाया गया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि यूनाइटेड नेशन सिर्फ चंद ममालिक के मफाद का तहफ़्फ़ुज़ तो करता हुआ आया है, दुनिया के चंद मुल्कों को सपोर्ट करता हुआ आया है कि और ताकतवर हो जाए, पूरी दुनिया को वो ग़ुलाम बना ले। यानी पहले जो जंगल राज था कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसके पास ताकत है उसी का कब्ज़ा होगा, यूनाइटेड नेशन की आड़ में भी वही किया जा रहा है। और जो क़ज़िये को सुलझाना है, कमज़ोरों की मदद करना है, उस मामले में यूनाइटेड नेशन कोई किरदार नहीं निभा सका। और इसको समझना है तो आप इस बात को समझिए कि पिछले 21 महीने से गज़ा पट्टी पर इसराइल का हमला जारी है, जेनोसाइड जारी है, 54,000 से ज़्यादा बेगुनाह फ़लस्तीनियों को कत्ल किया जा चुका है। ख़ुद फ़लस्तीन की जो ज़मीन थी उस पर इसराइल ने आकर के कब्ज़ा कर लिया, ख़ुद यूनाइटेड नेशन ने इसराइल को तस्लीम कर लिया, फ़लस्तीन को एक स्टेट के तौर पर तस्लीम नहीं किया। और आज यूनाइटेड नेशन बेबसी का इजहार कर रहा है। यूनाइटेड नेशन के स्कूल पर इसराइल गज़ा पट्टी में हमला कर रहा है। यूनाइटेड नेशन की जो एड एजेंसी है उस पर, उसके वर्कर पर गज़ा पट्टी में हमला किया जा रहा है। यूनाइटेड नेशन कह रहा है कि हम गज़ा पट्टी में इमदादी सामान को भेजेंगे, और इसराइल यूनाइटेड नेशन को इमदादी सामान नहीं भेजने दे रहा है। अब अंदाज़ा लगाइए और समझिए कि कितना कमज़ोर इदारा है, कितना बेबस इदारा है। या फिर इसका जो मकसद है सिर्फ इतना कि गरीबों पर हमला किया जाए, कमज़ोरों को सताया जाए। यूनाइटेड नेशन का क़याम 1945 में हुआ था। शुरू में इसके 51 मेंबर थे और अब 193 मेंबर हैं, और दुनिया के तकरीबन सभी ममालिक इसके मेंबर हैं। इसकी अपनी एक अहमियत है, लेकिन सिर्फ 5-6 ममालिक है, और सबसे ज़्यादा अमेरिका जो अपने एजेंडा के लिए सपोर्ट कर रहा है। 1947 में जब फ़लस्तीन की ज़मीन पर ब्रिटिश एम्पायर ने इसराइल को कायम करने का मंसूबा बनाया, दुनिया भर के यहूदियों को ला करके फ़लस्तीन की सरज़मीन पर अमेरिका ने और ब्रिटिश एम्पायर ने बसाया, और जैसे मुतशद्दिद यहूदियों ने फ़लस्तीन की सरज़मीन पर अपनी एक अलग रियासत इज़राइल के क़याम का ऐलान किया, तो यूनाइटेड नेशन ने फ़ौरन इज़राइल को एक मुल्क के तौर पर तस्लीम कर लिया। लेकिन अभी तक फ़लस्तीन को एक मुल्क के तौर पर तस्लीम नहीं किया गया, और उसके बाद से लेकर के अब तक इज़राइल फ़लस्तीन पर जुल्म कर रहा है, फ़लस्तीनियों को मारा जा रहा है। सिर्फ 1948 में ही 7,50,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनियों को अपने वतन से निकलना पड़ा था, अपने घरों को छोड़ना पड़ा था। अस्कलान का जो पूरा का पूरा एरिया है, अस्कलोन का जो एरिया है, या जो दूसरे इलाके हैं, पूरा तिल अबीब का जो इलाका है, बैतलहिया का जो एरिया है, वो तमाम फ़लस्तीनियों का अपना इलाका था। वहाँ से एक दिन में निकलना पड़ा। पूरे के पूरे इलाके को, पूरी की पूरी बस्ती को इज़राइल ने आग के हवाले कर दिया था, जेनोसाइड किया था, और यूनाइटेड नेशन उसको नहीं रोक सका। और आज जब यानी 70 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, इज़राइल का जुल्म जारी है, गज़ा पट्टी पर इज़राइल का हमला जारी है, और इज़राइल उसको भी नहीं रोक सका। यूनाइटेड नेशन का मकसद क्या था उसको देखिए कि इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी, ये बुनियादी मकसद है यूनाइटेड नेशन का। और अपने इस एजेंडा में ही, इस मकसद में ही जो यूनाइटेड नेशन है बिल्कुल नाकाम है, और कुछ भी इस पर अमल नहीं कर सका है। और इसके सारे अगराज़ व मकासद यही है कि कोऑपरेशन को बढ़ाना है, फ्रेंडली रिलेशनशिप दुनिया के मुल्कों में कायम करना है, या प्रोमोट एंड इनकरेज रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन राइट्स एंड फंडामेंटल फ्रीडम को आगे बढ़ाना है, सॉवरेनिटी को, इक्वालिटी को तमाम मेंबर्स ममालिक के दरमियान फ़रोग़ देना है। लेकिन यूनाइटेड नेशन अपने तमाम एजेंडा में, तमाम ऑब्जेक्टिव में नाकाम है। यूनाइटेड नेशन के कुछ अहम इदारे हैं, जिस इदारों की बात को मानना भी ज़रूरी होता है, उसमें भी यूनाइटेड नेशन नाकाम है। यूनाइटेड नेशन का
तीन इदारा जो सबसे अहम है उसमें एक है जनरल असम्बली, जो सबसे ज़्यादा अहम है। जनरल असम्बली के तमाम ममालिक मेंबर्स होते हैं। जनरल असम्बली में कोई भी रेजोल्यूशन आता है, कोई भी प्रपोजल आता है, तो उसमें तमाम ममालिक वोट डालते हैं, हिस्सा लेते हैं। और ये भी बदनसीबी देखें कि जनरल असम्बली में तमाम ममालिक मेंबर हैं, लेकिन तमाम ममालिक में से अगर अक्सरियत ने किसी एक फ़ैसले के हक़ में वोट कर दिया, उसके बावजूद उस फैसले को मानना ज़रूरी नहीं होगा। मिसाल के तौर पर समझिए कि जनरल असम्बली के मेंबरान की तादाद 193 है और एक रेजोल्यूशन आया कि गज़ा पट्टी पर इजराइल का हमला बंद होना चाहिए, अब मज़ीद इजराइल को हमला करने का इख्तियार नहीं होगा। और 193 में से 160 ममालिक ने वोट कर दिया कि इजराइल को गज़ा पट्टी पर अब हमला बंद करना होगा और रेजोल्यूशन पास हो गया। सिर्फ 2-4 ममालिक ने इस रेजोल्यूशन के ख़िलाफ़ वोट किया। इसके बावजूद भी इजराइल के लिए इस फैसले को मानना लाजिम नहीं होगा। इजराइल चाहे तो माने, चाहे तो ना माने, लेकिन इजराइल अगर फैसले को नहीं मानता है तो उसका ये जो अमल है वो जराइम में नहीं माना जाएगा, वो वार क्रिमिनल नहीं माना जाएगा, यानी उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो ये जनरल असम्बली है, यूनाइटेड नेशन का इदारा, लेकिन कितना बेबस इदारा है। उसके बाद यूनाइटेड नेशन का दूसरा इदारा है सिक्योरिटी काउंसिल का, यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जिसको कहा जाता है, ये सबसे ज़्यादा अहम है। सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान की तादाद सिर्फ 15 होती है। 5 मेंबर परमानेंट हैं इसको, जिनको वेटो पावर हासिल है, और 10 मेंबर हर 2 साल पर बदलते रहते हैं और तमाम मेंबर्स ममालिक को सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बनाया जाता है। सिक्योरिटी काउंसिल का उसूल यह है कि सिक्योरिटी काउंसिल ने अगर इत्तफाक़ राय से किसी रेजोल्यूशन को पास कर दिया तो इजराइल के लिए उस फैसले पर या किसी भी मुल्क के लिए उस फैसले पर अमल करना ज़रूरी होगा। अगर वो उस फैसले के ख़िलाफ़ करता है तो फिर उसको मुजरिम माना जाएगा, उसके ख़िलाफ़ यूनाइटेड नेशन हमला करने का इख्तियार रखेगा। जैसे अफ़गानिस्तान पर यूनाइटेड नेशन से एक रेजोल्यूशन पास किया गया साल 2001 में और अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमला करना शुरू कर दिया, या अमेरिका ने लीबिया पर हमला करना शुरू कर दिया था, या अमेरिका ने सद्दाम हुसैन पर हमला किया था। इसी सिक्योरिटी काउंसिल से रेजोल्यूशन को पास करा करके कि सिक्योरिटी काउंसिल ने इत्तफाक़ राय से रेजोल्यूशन पास कर दिया है। लेकिन गज़ा पट्टी और इजराइल के मामले में सिक्योरिटी काउंसिल के फैसले की भी कोई अहमियत नहीं रह गई है। सिक्योरिटी काउंसिल में जो 5 मुल्क सबसे ज़्यादा अहम है, जिनको वेटो पावर हासिल है, उसको देखिए। एक है यूएसए यानी अमेरिका, दूसरा रशिया, तीसरा चाइना, चौथा यूके, 5वां फ्रांस। तो 5 ममालिक हैं सिक्योरिटी काउंसिल में जिनको वेटो पावर हासिल है, और इसी वेटो पावर रखने वाले ममालिक ने एक तरह से पूरी दुनिया को ग़ुलाम बना रखा है। इसकी तारीख़ को अगर आप समझेंगे या जाएंगे तो दरअसल सेकंड वर्ल्ड वार जब ख़त्म हुआ और उसी के बाद यूनाइटेड नेशन को बनाया गया, तो मकसद यूनाइटेड नेशन के बनाने का यह था कि दुनिया में पीस को प्रमोट करना है, दुनिया में कोई मज़ीद जंग ना हो। और सेकंड वर्ल्ड वार में जिन मुल्कों ने जीत हासिल की, जिनको सेकंड वर्ल्ड वार का फातह कहा जाता है, वो ये 5 ममालिक है। और इन 5 ममालिक ने अपने हाथ में यूनाइटेड नेशन में वेटो पावर हासिल कर लिया कि जो हम चाहेंगे वही दुनिया का दस्तूर होगा, वही दुनिया का उसूल होगा। और यही वजह है कि जब भी सिक्योरिटी काउंसिल में कोई मामला जाता है, कोई रेजोल्यूशन पास हो जाता है, उसमें से अमेरिका कहता है कि नहीं, ये रेजोल्यूशन पास नहीं होगा। 14 मुल्कों ने तस्लीम कर लिया, वेटो पावर रखने वाले 4 मुल्कों ने भी तस्लीम कर लिया कि ये रेजोल्यूशन माना जाएगा। अमेरिका ने इनकार कर दिया तो फिर उस रेजोल्यूशन की कोई वैल्यू नहीं रह जाती है और उस पर अमल नहीं हो पाता। अब यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में 10वीं मरतबा इजराइल के खिलाफ रेजोल्यूशन गया है कि गज़ा पट्टी पर इजराइल का हमला नहीं होना चाहिए, इसराइल पर हमला होना चाहिए, क्योंकि इसराइल ने जंगी जराइम का इर्तिकाब किया है। और रशिया भी मान जाता है, चीन भी मान जाता है, यूके और फ्रांस भी मान जाता है, लेकिन वहाँ पर यूएसए अमेरिका आकर कहता है कि नहीं, ये रेजोल्यूशन पास नहीं किया जाएगा, और फिर सिक्योरिटी काउंसिल का फैसला नहीं हो पाता और इजराइल उस पर अमल नहीं करता है। अफसोस की बात यह कि एक मरतबा पिछले दिनों में सिक्योरिटी काउंसिल का एक फ़ैसला पास हो गया था और उसमें अमेरिका की हिमायत भी हासिल थी, यानी इत्तफाक़ राय से सिक्योरिटी काउंसिल का फ़ैसला हो गया और उस फैसले के बाद गज़ा पट्टी पर इसराइल का हमला बंद हो जाना चाहिए था। लेकिन इसराइल ने हमला बंद नहीं किया, क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल तो ने फ़ैसला तो पास कर दिया, लेकिन उस फैसले पर अमल करना भी ज़रूरी होता है। और यूनाइटेड नेशन ने उस फैसले पर अमल नहीं किया, क्योंकि यूनाइटेड नेशन के अमल के लिए ज़रूरी था कि
وہ امریکہ اور دنیا کے تمام بڑے ممالک کی فوج لے کر کے اسرائیل پر حملہ کرتا، اسرائیل کو طاقت کی زبان میں سمجھایا جاتا، لیکن امریکہ نے کہا کہ بھلے ہی سیکورٹی کونسل نے فیصلہ پاس کر دیا ہے، ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، اور اس سیکورٹی کونسل کے فیصلے کی جو ویلو ہے جنرل اسمبلی کے فیصلے جیسے ہو گئی، یعنی کوئی ویلو نہیں، کوئی بات مانی نہیں جائے گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن ان دنوں سب سے بے بس ادارہ بن چکا ہے، اور دنیا نے جو امید لگائی تھی یونائٹڈ نیشن سے، وہ امید اب دنیا کی ختم ہو چکی ہے۔ دوسرے لفظوں میں سمجھے کہ آج بھی وہی دور ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یہ سب دکھانے کے لیے ہے یا اپنے ایجنڈا کو پورا کرنے کے لیے ہے، یا کہہ لیجئے جو نیا دور ہے، نیا زمانہ ہے، نیا سماج ہے، تو جو مہذب لوگ ہوتے ہیں نا، تو دوسروں پر حملہ کرتے ہیں، بیوقوف بناتے ہیں قانون کا سہارا لے کر کے۔ پہلے جو کچھ ہوتا تھا تو کہا جاتا تھا کہ کیسی قوم ہے جس کے پاس تہذیب نہیں ہے، چنگیز خان کے پاس طاقت آئی اور اس نے سیدھے کسی پر حملہ کر دیا، عثمانیوں کے پاس طاقت آئی اور اس نے پوری دنیا پر قبضہ کرنا شروع کر دیا، علاؤالدین خلجی کے پاس طاقت آئی اور اس نے پوری دنیا پر حملہ کرنا شروع کر دیا۔ آج کے دور میں بھی یہ لوگ حملہ کر رہے ہیں، غلام بنا رہے ہیں، کبھی افغانستان پر حملہ کرتے ہیں، کبھی عراق پر، کبھی لیبیا پر، کبھی کسی اور دیش پر، لیکن یہ سب قانون کے دائرے میں جا کر رہے ہیں۔ پہلے کہتے ہیں کہ تم مجرم ہو، تم غلط ہو، پھر یہ اپنا حملہ کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ نہیں ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ جیسے جب عراق پر امریکہ نے حملہ کیا تو کہا کہ صدام حسین کے پاس پرمانو بم ہے، ان کے پاس ایسا ہتھیار ہے جو دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ امریکہ نے حملہ کیا، بعد میں امریکہ نے مانا کہ صدام حسین کے پاس ایسا کوئی بھی ہتھیار نہیں تھا۔ یونائٹڈ نیشن کا یہ دو اہم ادارہ ہے، اس کے علاوہ ایک اور تیسرا ادارہ ہے یونائٹڈ نیشن کا جو بہت اہم ہے، جس کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کہا جاتا ہے، لیکن وہ ادارہ بھی غزہ اور اسرائیل کے معاملے میں بے بس ہو چکا ہے۔ یونائٹڈ نیشن کا تیسرا ادارہ تو ہے اکنامک اینڈ سوشل کونسل کا، جس کا مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا میں تمام ملکوں میں اکنامک کو اور سوشل اسٹیٹس کو قائم کرنا ہے، برابری ہونی چاہیے۔ لیکن یہ جو چوتھا ادارہ ہے جس کا نام ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، یہ سب سے زیادہ اہم ہے، جس کا مقصد ہے کہ اگر دو ملکوں کے درمیان کوئی لڑائی ہوگی، کوئی ملک حد سے تجاوز کرے گا تو اس کے خلاف مقدمہ چلایا جائے گا، ججز کی ایک ٹیم بیٹھے گی، اس کے خلاف کارروائی ہوگی، اور جس ملک کے خلاف فیصلہ سنایا جائے گا اس کو اس پر عمل کرنا ضروری ہوگا، لیکن اس پر بھی عمل نہیں ہو رہا ہے۔ نیدرلینڈ کے شہر دی ہیگ میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا ہیڈ کوارٹر ہے اور یونائٹڈ نیشن کی عدالت ہے، اور یہاں سے بھی اسرائیل کے خلاف فیصلہ آ چکا ہے۔ اس کے باوجود اس فیصلے پر یونائٹڈ نیشن نے عمل نہیں کیا، دنیا کے بڑے ملکوں نے عمل نہیں کیا، اور سچائی یہ ہے کہ تمام ادارے، یہ تمام ضابطے، تمام قوانین صرف غریب ملکوں کے لیے ہے، کمزوروں کے لیے ہے، جو طاقتور ہے یا جو امریکہ کے حامی ہے، ان کے خلاف اس قانون کے مطابق کارروائی نہیں کی جاتی ہے۔ اب آخر میں جان لیجئے، جب آپ یونائٹڈ نیشن کو ہی جان رہے ہیں کہ یونائٹڈ نیشن کے کچھ مشہور ادارے ہیں، یونائٹڈ نیشن کی کچھ اہم ایجنسیز ہے، اور اس میں سے جو اہم ایجنسیز ہے اس میں سے ایک ہے یونیسیف، یونائٹڈ نیشن چلڈرنس فنڈ ورکس فار چلڈرنس رائٹ اینڈ ویلفیئر۔ انڈیا میں بھی ہے، کئی اور ملکوں میں بھی ہے یونیسیف، جو بچوں کے رائٹ کے لیے ایجنسی کام کرتی ہے۔ دوسرا ہے یونیسیکو، جس کا مقصد ہے ایجوکیشن، سائنس اور کلچر کی حفاظت کرنا۔ یونائٹڈ نیشن کا تیسرا اہم ادارہ ہے WHO، جو ہیلتھ اور صحت کے شعبے میں کام کرتا ہے۔ یونائٹڈ نیشن کا ایک اور اہم ادارہ ہے UNHCR، جس کا مقصد ہے دنیا بھر میں جو ریفیوجی ہے، جو مہاجرین ہیں، ان کے رائٹس کے لیے کام کرنا، ان کے حقوق کے لیے کام کرنا۔ اس کے بعد ایک اور یونائٹڈ نیشن کا ادارہ ہے WFP، جس کا مقصد ہے ورلڈ فوڈ پروگرام، یعنی جو غریب ہیں، جو کمزور ہیں، جو بھوکے ہیں، ان کو فوڈ فراہم کرنا، ان کو کھانا فراہم کرنا۔ اس کے بعد ILO، یونائٹڈ نیشن کا ایک اور اہم ادارہ، جس کا مقصد ہے انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن پروموٹس ورکرس رائٹس، کہ جو لیبرز کی آرگنائزیشن ہیں یا جو ورکرز ہیں، ان کے رائٹ کے لیے بات کرنا، ان کے حقوق کی ضمانت لینا۔ اس کے بعد ایک اور ادارہ ہے UNDP، یعنی ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ٹو ریڈیوس پاورٹی اینڈ پروموٹ سسٹینیبل گروتھ، کہ پاورٹی کو دور کرنا، دنیا میں انصاف قائم ہو اور ایک طرح کا نظام قائم ہو سکے، اس کے لیے جد و جہد کرنا۔ تو یہ یونائٹڈ نیشن کے اہم ادارے ہیں، لیکن کسی پر بھی کام نہیں ہو رہا ہے، اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے نام پر صرف غریبوں کو ستایا جا رہا ہے اور اسرائیل کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد ایک اور ادارہ دیکھیے، یہ ہے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ، یعنی ICC۔ اس کا تعلق یونائٹڈ نیشن سے تو نہیں ہے، لیکن یہ بھی یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے مطابق ہی بنایا
گیا ہے۔ یہ سال 2002 میں قائم ہوا اور دنیا کے 123 ممالک نے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ پر سگنیچر کر رکھا ہے کہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس کو مانا جائے گا۔ اس سے پہلے میں نے بتایا تھا کہ جو یونائٹڈ نیشن کا ادارہ ہے عدالتی، وہ ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس۔ وہاں کسی انڈیویجول اور کسی فرد کے خلاف کوئی مقدمہ دائر نہیں کیا جائے گا، بلکہ وہاں اسٹیٹ کے خلاف مقدمہ دائر کیا جائے گا۔ دو اسٹیٹ اور دو ملکوں کے معاملے کو سلجھایا جائے گا۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کا اصول یہ ہے کہ یہاں اسٹیٹ کے خلاف بھی اور انڈیویجول کے خلاف بھی مقدمہ دائر کیا جائے گا۔ اس کا جو اصول ہے وہی ہے، The International Criminal Court ICC is the world's first permanent court established to investigate, prosecute and try individuals accused of the most serious crimes of concern to the international community. These includes genocide, war crimes, crimes against humanity and crime of aggression۔ تو یہ اس کا مقصد ہے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کا کہ جو وار کرائم ہے، جو انسانیت کا مجرم ہے، جو ایگریشن کا ارتکاب کر رہا ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی، ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا اور انڈیویجول کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ اور انٹرنیشنل کرمنل کورٹ سے باضابطہ بنیامین نتنیاہو کے خلاف فیصلہ آ چکا ہے۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے اسرائیل کے پرائم منسٹر کو، اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر کو، اسرائیل کے آرمی چیف کو وار کرمنل گھوشت کر رکھا ہے، وار کرمنل قرار دے رکھا ہے۔ اور اس عدالت کے فیصلہ آ جانے کا مقصد یہ ہے کہ اسرائیل کا پرائم منسٹر یا اس کا ڈیفنس منسٹر یا آرمی چیف دنیا کے کسی بھی ملک میں اگر جاتا ہے تو وہاں کی پولیس کو اس ملک کو فوری طور پر اسے گرفتار کرنا ہوگا اور اسے جیل میں بھیجنا ہوگا۔ لیکن فیصلہ آ جانے کے باوجود بھی عمل نہیں کیا جا رہا ہے۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر نے امریکہ کا دورہ کر لیا اور امریکہ نے گرفتار نہیں کیا، اور امریکہ نے بچانے کے لیے اپنی پارلیمنٹ سے قانون پاس کر دیا کہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے فیصلے سے اسرائیل کے پرائم منسٹر کو مستثنی قرار دیا جائے گا، اس کو الگ رکھا جائے گا۔ یہ امریکہ نے اپنا فیصلہ سنا دیا اور جس کا نتیجہ یہ ہے کہ عالمی طاقتوں کے فیصلے کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے۔ خود انٹرنیشنل کرمنل کورٹ پر الزام ہے کہ جو افریقی ممالک ہیں وہاں کے لیڈروں کو برباد کرنے کے لیے، ان کے خلاف الزام لگانے کے لیے اس عدالت کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ویسٹرن ممالک کا غلبہ ہے اور خود ویسٹرن ممالک کے خلاف اس عدالت سے کوئی فیصلہ صادر نہیں ہوتا، اور اگر فیصلہ صادر ہوتا بھی ہے تو اس پر عمل نہیں کیا جاتا۔ کرنل معمر قذافی کے خلاف یہاں سے فیصلہ صادر ہوا، کئی مسلم رہنماؤں کے خلاف یہاں سے فیصلہ صادر ہوا، لیکن بنیامین نتنیاہو کے خلاف فیصلہ صادر ہوا تو اس پر کوئی عمل نہیں کیا گیا۔ آخر کیوں؟ اور یہی وجہ ہے جو میں نے شروع میں کہا کہ یہ جو یونائٹڈ نیشن ہے بنایا گیا تھا دنیا میں امن اور پیس کو قائم کرنے کے لیے، لیکن یہ ادارہ اپنی اہمیت کھو چکا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی ہے۔ امریکہ اس کی ایک بات کو نہیں مان رہا ہے اور دنیا کے رہنماؤں پر، دنیا کے بڑے بڑے ملکوں کو جو سربراہ ہے ان پر افسوس بھی ہے، حیرت بھی ہے کہ آخر وہ کیوں یونائٹڈ نیشن کو ایک مؤثر ادارہ بنانے کے لیے گفتگو نہیں کر رہے ہیں۔ یونائٹڈ نیشن کیسے ایک مؤثر ادارہ بنے، سبھی کو سچ میں برابری ملے، سبھی کے رائٹس کے لیے سچ میں وہاں آواز اٹھائی جائے، ایسا کردار کیوں یہ ادارہ نہیں نبھا رہا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ کی یونائٹڈ نیشن کے حوالے سے کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے۔